बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, मैं असद कुरैशी अपने यूट्यूब चैनल गोट्स पेट्स टीवी के साथ हाज़िर खिदमत हूँ। आज मेरी वीडियो का उन्वान है कि बकरियों की जल्द की बीमारियाँ क्यों होती हैं, कैसे होती हैं, उनका इलाज और उनका तहफ़्फ़ुज़। तो बिला ताख़ीर मैं वीडियो की तरफ आऊँगा। इससे पहले कि मैं वीडियो शुरू करूँ, यही रिक्वेस्ट होती है कि मेहरबानी करके आप चैनल सब्सक्राइब कर दें। अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो फिर इसको शेयर भी करें और लाइक भी करें। अगर पसंद ना आए तो कमेंट्स में मुझे बताएं ताकि मैं अपनी इस्लाह कर सकूं। तो ये खुश्की, ख़ारिश, बालों का गिरना, टांगों के साथ खुजलियाँ करना, मुंह के साथ खुजलियाँ करना, दीवार के साथ लगकर अपने जिस्म को घसीटना, बेचैनी होना, खुराक खाते हुए अपनी जल्द को थरथराना और टांगों को उठा उठा कर मारना, ये सब खुजली और ख़ारिश की निशानियां हैं। ये इब्तदाई तौर पर तो सिर्फ़ जल्द पर ख़ारिश होती है, उसके बाद ये ज़ख़म भी हो जाते हैं और उसमें कीड़े भी पड़ जाते हैं। इसकी वजह ये है, ख़ारिश की बीमारी या बकरियों के जल्द की बीमारियां सफाई ठीक तरीके से ना होना और हाथ इस्तेमाल करना सफाई वाले। सफाई करने के बाद जो बंदे सफाई करते हैं वो उन हाथों से उनको पकड़ते हैं और कभी कभी खुराक की कमी और खुराक की ज़्यादती की वजह से भी होती है। तो इसको मैं 3 हिस्सों में तकसीम करूँगा इलाज को। एक तो है इब्तदाई तौर पर अगर ख़ारिश हो हल्की सी तो उसके लिए आप एवरमेक्टिन बहुत मशहूर है। एवरमेक्टिन 1 ग्राम भी आता है, एवरमेक्टिन 2 ग्राम भी आता है। इसीलिए मैं यही कहूँगा कि उस पर लिखी हुई तरतीब के मुताबिक अगर वहाँ आधा सीसी लिखा हुआ है तो आप 1.5 सीसी तक लगा सकते हैं। तो यहाँ मैं अर्ज़ करता जाऊँ मोहतरम नाज़रीन, हमारे पाकिस्तान की हालत यही है कि सारी दवाइयाँ पाकिस्तान की होती हैं और उनकी दवाई की मिक़दार बहुत कम होती है। उनमें लिखा हुआ तो होता है 1 ग्राम, लेकिन होता है आधे ग्राम से भी नीचे। इसलिए अगर आधा ml लगाने का कहें तो वो आप इसको 1.5 तक या 1 तक डबल कर दें या 1.5 गुना कर दें। इब्तदाई तौर पर ये इंजेक्शन लगाएं और उसको जानवर को आप कपड़े धोने वाले साबुन के साथ नहलाएं और कपड़े धोने वाला जो बुरश होता है वो भी मारें, लेकिन इतना ज़्यादा ना मारें कि उसके ज़ख़म हो जाएं उसके जिस्म पर। ये गर्मियों और सर्दियों का ख्याल करके, सर्दियों में जब धूप निकली हो तो उस वक्त नहलाना है, गर्मियों में आप फिर भी दिन को नहलाना है, क्योंकि ये पानी को नापसंद करती हैं बकरियां। बड़े जानवर जैसे गाय भी नापसंद करती है पानी को। तो ये नहलाएंगे और एवरमेक्टिन लगाएंगे तो इब्तदाई तौर पर जो हल्की होगी, शुरू हो रही होगी, वो ख़त्म हो जाएगी। दूसरा मरहला इसका कुछ ज़्यादा ख़ारिश हो जाए और कुछ दिन के लिए आप इलाज ना कर सकें, एवरमेक्टिन भी ना लगा सकें और नहला भी ना सकें, तो ये ज़्यादा ख़ारिश हो जाती है और बेचैनी और चरा ये ख़त्म कर देती हैं तकरीबन। तो उसके लिए इलाज यही है कि दरमियानी किस्म की ख़ारिश के लिए तो एवरमेक्टिन भी लगाएं या लगवाएं। उनको साबुन के साथ, कपड़े धोने वाला जो साबुन होता है, कपड़े धोने वाला साबुन मैं एक बार फिर दोहराऊँगा, ये बहुत तेज़ होता है और ये इससे ज़्यादातर ख़ारिश ख़त्म हो जाती है। नहलाकर और उसमें आप सरसों के तेल में आधा पाव में तकरीबन 4 तोले, ये तकरीबन 10 ग्राम होता है 1 तोले का, 10 ग्राम और 40 ग्राम आप आधा पाव में, 40 ग्राम से ज़्यादा भी डाल सकते हैं। ये बिल्कुल अंसार की दुकान पर मिलेगा। ये गंधक का पाउडर, गंधक वैसे
ڈھیلوں میں بھی ملتی ہے، لیکن ڈھیلے جو ہے نا گھر پر نہیں رگڑے جا سکتے پوری طرح سے، کیونکہ ان کے پاس پنسار کی بڑی بڑی شاپس جو ہیں ان کے پاس بہت بڑی مشینیں ہوتی ہیں پیسنے کی، یہ بالکل پاؤڈر کی حالت میں نے کچھ دن پہلے پنسار سے یہ پاؤڈر کی حالت میں لی ہے۔ پاؤڈر والی جو ہے نا 2-3 گھنٹے رکھ دیں تو بالکل وہ یکجان ہو جاتی ہے تیل کے ساتھ، پیلی پیلی ہوتی ہے۔ یہ پنسار کی دکان کا آئٹم ہے گندھک کا پاؤڈر۔ یہ آپ آدھا پاؤ میں تقریباً 40 سے لے کر 80 گرام تک ملا کر یہ صبح و شام اس کو لگا کر اوپر رگڑیں تو یہ خارش بالکل ختم ہو جائے گی۔ اب آتا ہے تیسرا مرحلہ، کہ تیسرے مرحلے میں جب بہت دن ہو جائیں اور زخم ہونے شروع ہو جائیں اس پر اور بال بھی جھڑنا شروع ہو جائیں، تو تیسری قسم کی جو زیادہ ہے کرانک اس کو کہیں گے ہم، اس کے لیے آپ ایورمیکٹن بھی لگائیں، ان کو نہلائیں بھی صحیح۔ نہلانے کے بعد یہ گندھک کا جو امیزہ میں نے بتایا ہے 3 چیزیں یہ کریں، اور ساتھ ہی ایول کا اینٹی الرجک ایول کا انجیکشن ملتا ہے، ٹیبلٹ بھی ملتی ہیں، وہ بھی کھلائی جا سکتی ہیں کسی بھی میڈیکل سٹور، انسانوں والے میڈیکل سٹور سے ایول کا انجیکشن ایک صبح ایک شام لگائیں گے، اور ساتھ جلد پر زخم ہوئے پڑے ہیں تو وہاں آپ ایٹروپین آئل تیل لگائیں گے تو وہ کیڑے بھی صاف ہو جائیں گے، ختم ہو جائیں گے۔ ساتھ اینٹی بائیوٹکس، کیونکہ یہ کرانک اگر ہے زیادہ زخم بھی ہوئے پڑے ہیں اور کھجلی کے ساتھ کھجلی بھی ہے تو کوئی ٹیکہ لگائیں ان کو، لنکوسین کا ٹیکہ، سیپٹران کا، کوئی اچھی اینٹی بائیوٹکس، کیونکہ یہ وسیع رینج ہوتی ہے ان کی، یہ بہت سے قسموں کی خرابیوں کے لیے، زخموں کے لیے، جیسے ہم کبھی سیپٹران انسانوں میں نہ اپلائی یہ کرتے ہیں کہ سیپٹران کی گولی کو کوٹ کر اس میں ویزلین میں شامل کر کے یا کسی چیز میں بھی تیل میں شامل کر کے یا کسی میں وہ دوسرے جو ہوتا ہے وہ تبت کریم اس میں شامل کر کے لگاتے ہیں تو وہ جو پھوڑے پھنسلیاں ہوتی ہیں وہ ختم ہو جاتی ہیں۔ تو اس کے لیے لنکوسین انجیکشن یا لنکوسین کیپسول کی مقدار ہے کہ 2 کیپسول کھلائیں ایک 24 گھنٹے میں، یا لنکوسین 600 ملی گرام کا ہوتا ہے، 600 ملی گرام اس میں دوائی ہوتی ہے اور 3 cc کا ہوتا ہے انجیکشن، تو یہ 20 کلو تک تو 1 انجیکشن اور 20 کلو وزن سے زیادہ 2 انجیکشن وزن کے مطابق لگائے جا سکتے ہیں۔ یہ تو ہو گیا 3 سٹیج خارش کے 3 سٹیج کا علاج۔ اگر مجھ سے کوئی کمی کوتاہی رہ گئی ہو تو اس کے لیے معذرت چاہتا ہوں۔ اگر کسی محترم میرے ناظر کو، میرے سبسکرائبر کو یا سننے والے کو کوئی وضاحت طلب ہو تو کمنٹس میں کریں، پوچھیں، یا کسی چیز کی اصلاح کرنی ہو تو وہ میں تیار ہوں، اصلاح میری کریں، مہربانی کریں، اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ آپ کے مال مویشی، آپ کے بچوں اور آپ کے ارد گرد کے لوگوں سب کو عزت، صحت اور حلال رزق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔